अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में हों, इंशाअल्लाह खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों को एक ऐसी शख्सियत से मिलवाती हूँ जो मंटो, अहमद नदीम कासमी, इंतज़ार हुसैन और फ़नकार कवी ख़ान, खालिद अब्बास डार और कमाल अहमद रिज़वी जैसे बड़े बड़े फ़नकारों के दरमियान रहे, जिससे उनके फ़न अदाकारी को और तख्लीक़ी सलाहियतों को महमीज़ मिली। और ये उस वक्त की बात है जब एक नौ तश्कील शुदा पाकिस्तान के वैसे तो वसाइल बहुत महदूद थे, लेकिन फ़न सक़ाफ़त, फ़िल्म और अदब खूब फ़रोग़ पा रहे थे। तख्लीक़ी हवाएं चला करती थीं और इस किस्म का हौसला अफ़ज़ा माहौल था कि बच्चे भी तख्लीक़ी सरगर्मियों की जानिब राग़िब हुआ करते थे। हमारे साथ इस वक्त एक ऐसे ही फ़नकार हैं जो अपने बचपन से थिएटर करते हुए फिर रेडियो, टीवी और फिल्मी दुनिया तक पहुँचे, और ये हैं खुदादाद सलाहियतों के मालिक जावेद रिज़वी। जावेद रिज़वी ने अपने मोहल्ले से लेकर बैरून मुल्क तक इतने थिएटर और ड्रामे किए हैं कि उन्हें इनकी तादाद भी सही तौर पर याद नहीं है। और फ़न की आबियारी में इन दीवानों ने कभी रुपए पैसे की भी परवाह नहीं की, क्योंकि ये वो ज़माना था जब फ़नकारों को, तख्लीक़कारों को कोई रुपया पैसा ख़ास मिला नहीं करता था, और अगर कोई दौलत का तलबगार हो या होता था तो वो इस तरफ नहीं आता था। मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ जावेद रिज़वी की, जिन्होंने हमारे चैनल के लिए वक्त निकाला और इस गुफ्तगू में वो हमें अपने साथ अदबी और तख्लीक़ी सरगर्मियों के उन मनाजिर में ले गए जब लाहौर के माल रोड के तारीख़ी पार्क टी हाउस में सादत हसन मंटो जैसे चिराग जला करते थे। जावेद रिज़वी की क्या यादें हैं, क्या बातें हैं, वाह क्या दिन थे वो भी। यूँ लगता था जैसे कि हम कोई उनके साथ इस गुफ्तगू में खूबसूरत सा ख्वाब देख रहे हों। तो फ़न की दुनिया की तारीख़, जावेद रिज़वी। तो कुछ याद है लगभग कितने ड्रामों में, ड्रामा सीरियल्स वगैरह में काम किया? मतलब बहुत किया। अच्छा। हाँ, यानी वो कहते हैं ना कि दिन रात इसी में गुजारे, तो लिहाजा बहुत काम किया। लेकिन एक बात है कि जितना भी किया मैंने बड़ा सिलेक्टेड किस्म का काम किया, और बहुत अच्छा अल्लाह जो ने किरदार पसंद आया वो किया। जो ग्रुप पसंद आया मैंने उसके साथ काम किया। मैंने कोई ग्रुप बंदी वैसे नहीं की कि मैं किसी ग्रुप का हिस्सा हूँ। सब लोग शामिल हैं। अब यानी थिएटर नहीं अगर आप लगाएं तो उसमें नज़ीर ज़ैगम साहब, सीएम मुनीर साहब, खालिद अब्बास डार साहब, ये सारे लोग थे जो बेपनाह कमर्शियल थिएटर करते थे। तो मैं इनका हिस्सा रहा और ये बुलाते थे। वगैरह तो बहुत मिले होंगे? अवार्ड्स भी मुझे मिले। एक इम्तियाज़ अली ताज अवार्ड मिला 1976 में। वो ड्रामा हमने किया था कांच की गुड़िया, उसमें मिला। और उसी का एक उसके बाद एक थिएटर फेस्टिवल हुआ था। वो भी बड़ी अहम चीज़ थी। वो बच्चों के थिएटर पर एक सेमिनार हुआ। उस सेमिनार में अशफाक अहमद साहब मॉडरेटर थे, और साथ में नईम ताहिर साहब और ये कवि साहब, अली एजाज, अतीकुल्लाह शेख, आरिफ फ़कार, ये 10 लोग जो थे। नहीं, वो नहीं थे। ये लोग जो थे, जो मैं प्रोफेसर एजाजुल हसन, यानी क्रीम लोग, उनमें मुझ जैसे नाचीज़ को भी उसका हिस्सा। नाचीज़ क्यों कह रहे हैं आप? पूरी ज़िंदगी 1976। तो यानी ये इस तरह ये उतार चढ़ाव ज़िंदगी में रहा, लेकिन मैंने, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने मेरे हिस्से में अच्छे काम दिए। तो क्या अब आप ये नहीं समझते कि आप लोगों पे भी कुछ थोड़ी सी ये जिम्मेदारी आयद होती है कि आपने जो कुछ हासिल किया वो मुआशरे को दें, नए बच्चों तक पहुंचाएं? काश ऐसा हो जाए। मैं तो हाजिर हूँ। अच्छा, बिल्कुल, यानी कहना चाहिए मुफ्त मेरी खिदमत हाजिर है। लेकिन ये ऐसा कोई कहते हैं ना, कुछ सीखना चाहे तो उसे फिर हम जो भी अलिफ पे हमने सीखा है अपने सीनियर से,
ہم اسے مجھے تو جب موقع ملتا ہے تو میں وہ تقسیم کرتا ہوں جو اللہ نے مجھے اپنے سینئرز سے دلوایا ہے. میں چاہتا ہوں کہ جونیئرز کو بتاؤں. میں جونیئرز میں بہت پاپولر ہوں, بہت یعنی فیورٹ کہہ لیں, کیونکہ میں نے نہ کبھی کسی کو ڈانٹا, اور اسی میں بڑی اچھی بات کر دی کہ کئی سینئرز ہیں وہ ڈانٹتے ہیں بعض اوقات سیٹ پر بالکل اپنے جونیئرز کو. تو میں انہیں کہتا ہوں, اکیلے میں تو گالیاں بھی دے دیتا ہوں, شائستہ گالیاں, کہ یار جب تم آئے تھے تو تمہیں بھی کچھ نہیں پتا تھا, جب میں آیا ہوں مجھے بھی کچھ نہیں پتا تھا. ہم نے بھی اپنے سینئرز سے سیکھا ہے, تو تم انہیں پولائٹلی بھی سمجھا سکتے ہو کہ تم یہ غلطی کر رہے ہو. وہ غلطی کر بھی رہا ہو تو اسے سمجھانا چاہیے, بجائے شرمندہ بجائے اس کے کہ اسے سب کے سامنے شرمندہ کیا. تو پھر ہمیں کوئی امید کرنی چاہیے کہ آپ انشاءاللہ کچھ اس قسم کا پلیٹ فارم بنائیں تاکہ آپ اپنے فن تخلیق کو, فن اداکاری کو, اور اپنی جو پوری شخصیت پہ آپ کی اثر ہوا ہے آپ کی, اسے آگے پہنچائیں, نئی نسل تک پہنچائیں. ہاں, یہاں ایک جیسے الحمرہ نے بھی اکیڈمی بنائی ہے, تو گاہے بگاہے مجھے وہاں بلاتے رہتے ہیں. دوستی ہیں جو انچارج ہیں, تو میں وہ جونیئرس کے ساتھ جو کچھ میرا ایکسپیرینس ہے وہ شیئر کرتا ہوں. اچھا, ہاں. خیریت, کیا بات ہے؟ شرف النساء, ایک مشورہ دو. زندگی کی دھوپ کا آخری سرا دیوار پر جھول رہا ہے. ساری زندگی تو کسی نے مشورہ نہیں مانگا. اب ہماری ایسی قسمت کا کہ آپ ہم سے مشورہ لیں. لو جی, ایک تو بات طنز سے شروع ہو کر تیر پہ ختم ہوتی ہے. کیسا طنز کیسا تیر, بولیں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ ارے بھائی, ادھر انڈیا سے ہمارے تعلقات بہتر ہو رہے ہیں, بہت رونق لگی ہے, بڑی آوا جاوی چل رہی ہے. یہ سب وقتی باتیں ہیں خان صاحب. تو ہم بھی تو وقت ہی کی بات کر رہے ہیں. تو ہمیں اس سے کیا؟ آپ کو کون سا پدم بھوشن مل جائے گا؟ وہ بھی مل جاتا اگر ہم وہاں ہوتے. نا شکر ہی رہنا. اچھا, تو یہ بتائیے کہ یہ فنی اداکاری کے لیے کیا ہونا ضروری ہے؟ ایسے تو نہیں ہر کوئی اٹھ کے اداکار بن سکتا نا, یا فنکار. بنیادی طور پہ تو شوق ہی ہوتا ہے. شوق. اس کے بعد نہیں, لوگ کہتے ہیں نا کہ جی وہ نقلیں اتارا کرتے تھے, یہ ہوتا تھا, وہ ہوتا تھا, آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر ڈائلاگ بولتے تھے, کچھ اس طرح سے یہ ہوتا ہے. ایسا ہی ہے. میں کہتا ہوں کہ ابتدا میں تو یہ شوق ہی ہوتا ہے, پھر اگر انہیں مواقع ملیں تب یہ ہے کہ وہ پنپتا ہے اور اس کا فن. ادروائز یہ ہے کہ بہت بڑے بڑے آرٹسٹ جو ہیں انہیں موقع ہی نہیں ملتے, اور وہ وہیں گاؤں شہروں میں وہ مطلب انتقال فرما جاتے ہیں, مطلب موقع نہیں ملتا. ادروائز جب تک یہ جو کہتے ہیں نا کہ اداکار پیدا ہوتا ہے, اداکار بنتا نہیں, آپ اس سے میں متفق ہوں, اور میں سمجھتا ہوں کہ کسی کے فن کو پالش تو کیا جا سکتا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک ڈل بندہ ہے اسے ایکٹر بنا دیا جائے. وہ جتنی بھی محنت کر لے وہ ایکٹر میرا خیال ہے کہ نہیں وہ بن پائے گا, اچھا ایکٹر نہیں بن پائے جب تک کہ اس میں اندر نہیں ہوگا, اس کے اندر. تو پھر یہ آپ ماشاءاللہ سے اتنا آپ نے بچپن سے شروع کیا, آپ اداکار بن گئے, آپ تخلیق کار آپ کے اندر تھا, لیکن اس زمانے میں تو جاوید بھائی بس جو اظہار کے ذرائع بڑے کم تھے, ایک ہی پی ٹی وی تھا, تو کام تو بہت کم ملتا ہوگا نا. وہیں میں آتا ہوں, وہاں مجھے جو ہوا نا پہلا وہ جو کمپٹیشن ہوا, اس ڈرامے میں مجھے فرسٹ پرائز مل گیا جناب. اچھا, واہ, میری زبردست حوصلہ افزائی بھی ہوئی. اچھا, تو خیر اس کے بعد وہاں پر یہ میں تاریخ بیان کر رہا ہوں. بالکل ضرور. وہ پاکستان میں پہلا ڈرامہ بچوں کا شمار ہوتا ہے, اس کا نام ہے تیرے ہی بچے تیرے ہی بالے. یہ عزیز اسی صاحب ایک مشہور جرنلسٹ تھے, اور بچوں کے ادب پہ ان کا بہت کنٹریبیوشن ہے. تو وہ جو تھے وہ ان کا ناول اس زمانے میں اگر یاد ہو تو بہت پاپولر ہوا تھا, آلی پر کیا گزری.
اچھا سنا ہوگا یقین. ہاں نام ضرور بہت سنا ہوا. تو ہلکا اس نے مچا دیا تھا پاکستان میں بچوں میں, بہت پاپولر ناول تھا. اس ناول کو انہوں نے ڈرامے کی شکل دی. اچھا. اس کے لیے وہ بچے ڈھونڈ رہے تھے اچھا ان میں جن سے پرفارم کرائے. ٹھیک ہے. اب وہ وہاں بھی آتے تھے DNR سینٹر میں. تو عزیز عرصی صاحب نے مجھے بھی چن لیا. ون آف دی لیڈنگ رول اس میں جو تھا میرا تھا. تو وہ پھر میں انجم ایاز, شوکت زین العابدین اور پرویز وغیرہ, ہارون جی, یہ سب بچوں نے پھر وہ ڈرامہ ہم نے کیا. وہ تو تھا اس کی جاوید بھائی کیا کہانی تھی؟ یہ ایک بچوں کے اغوا کے موضوع پر ڈرامہ. اچھا, بچوں کے اغوا کے موضوع اغوا پہ تھا. اور اس میں یہ جناب ایک پوری تاریخ ہے اس ڈرامے کی کہ یہ جنوری 65 میں وہاں ہوا الحمرا میں. ٹھیک ہے. اور اس کی ہم نے تقریباً 6 مہینے ریہرسل کی, کیونکہ وہ ڈیٹ ہی نہیں وہاں کے مل رہی تھی. بڑی مشکل سے ہوئی, کبھی کہیں ریہرسل ہو رہی کبھی کہیں, جن میں سے 3 مہینے احمد ندیم قاسمی صاحب کے دفتر فنون میں ہم نے اس کی ریہرسل کی. وہاں ریہرسل کرتے تھے, وہیں پر یہ سارے لوگ, حبیب جالب صاحب آ رہے ہیں, خطیل شفائی, ناصر کاظمی, ہر بندہ خوش نصیب ہے, خدا جانتا ہے. اتنے بڑے بڑے یہ سب ان میں بیٹھتے تھے. وہاں پھر ہم ریہرسل کر رہے ہوتے تھے. وہ کتابیں ہر وقت طرف بکھری ہوتی تھیں, وہیں ہم ریہرسل کرتے تھے. یہ لوگ حوصلہ افزائی کرتے تھے. اچھا. احمد ندیم قاسمی صاحب یہ جو تھے وہ نائب مدیر تھے نا عزیز عرصی صاحب وہاں فنون کے, ہے نا, اس وجہ سے ہمارا وہاں داخلہ. تو احمد ندیم قاسمی صاحب تو اتنے گریٹ آدمی تھے کہ میں کیا بتاؤں. بہت ٹائم بھی گزرا. تو اب وہاں ریہرسل کر رہے ہوتے تھے تو ایک دم پھر کہتے کہ ہاں بھائی بچوں فارغ ہو گئے, آ جاؤ. ہمیں وہ بٹھا لیتے تھے میز کے ارد گرد, اور وہ گپیں کرتے تھے, لگاتے تھے ہم سے. بچوں سے بہت پیار کرتے تھے. ان کے ایک اختر صاحب تھے, منشی یا کلرک یا جو بھی قاصد, نائب قاصد وغیرہ سمجھ لیں, وہ سب بہت دلچسپ آدمی تھے اختر صاحب. تو وہ کہتے, بہت احترام انہیں بھی دیتے تھے قاسم صاحب, کہتے کہ بھائی اختر صاحب بچوں کو چائے نہیں پلائیں گے؟ پھر وہ ہمارے لیے چائے منگائی جاتی. تو ہم نے تو بڑی عیاشیاں کی ہیں اس حوالے سے. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ بچوں کی کتنی حوصلہ افزائی کی جاتی تھی, ان کی فنی اور تخلیقی صلاحیتوں کو کس طرح ابھارا جاتا تھا. یقیناً یہ تھا, ان کے لیے ادب لکھا جاتا تھا, لکھا بھی جاتا تھا. اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ اس زمانے میں جو ہماری جو پچھلی نسل ہے وہ ایک تو حوصلہ افزائی بھی کرتی تھی, اور ان میں انکسار ایسا ہوتا تھا. میں حیران ہوں یہ جو ابھی بات کی ہے کہ یہ جو بڑے بڑے لوگ تھے نا, ان کا رویہ یہ ہوتا تھا کہ جیسے کسی بچے نے چائے بات کی ہے تو ایک دم وہ اپریشیٹ کرتے تھے, واہ بیٹا واہ کیا بات کی, مجھے نہیں پتا تھا. جبکہ ہو سکتا ہے انہیں پتا ہوتا, بالکل پتا ہے نا. ان میں انکسار تھا کہ جیسے ہمیں کچھ نہیں پتا اور ہمیں نئی چیز جو ہے اسے اپریشیٹ. یہ دیکھیے بچوں کی شخصیت سازی کے لیے, ذہن سازی کے لیے یہ سب کچھ کتنا ضروری تھا, ہوتا ہے, جو آج کل ناپید ہے. آج کل تو ذرا سے اچھے ادیب وغیرہ ہیں تو وہ آپ کو کوئی لفٹ بھی نہیں کراتے. میں اسے اپنی خوش نصیبی سمجھتا ہوں, خدا جانتا ہے. کیونکہ یہ دیکھیں یہ میرے محلے میں ہی جگہ تھی. حلقہ ارباب ذوق میرا محلہ تھا. اس زمانے میں YMCA میں کمرہ نمبر 2 میں اس کا اجلاس ہوتا تھا. تو یہ تھوڑا سے ہمیں بھی کیونکہ دلچسپی تھی. تو یہ سب کچھ بدلتے رولتے ہوئے دیکھا ہوگا. سب کچھ دیکھا ہے, میری آنکھوں کے سامنے یہ چیزیں ہیں. لاہور میں جو تبدیلیاں آئی ہیں وہ بھی میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی. اچھا. تو اس میں کہہ رہا ہوں کہ وہاں تو میں حیران ہوں, مجھے کبھی شوق نہیں پڑا ہوا لکھنے کا, مجھے دکھ ہے. جی. جبکہ میں وہاں بیٹھتا تھا, باادب ہو کے بیٹھ رہا ہوں, سن رہا ہوں سب کو, سارے یہ سب کیا نام لوں, فیض صاحب کو بھی شامل کر لیں, سارے لوگ جو تھے ان کی, ہم نے اشفاق صاحب, انتظار حسین صاحب, یہ سارے لوگ انہیں وہاں سنتے تھے ہم باادب ہو کے. لیکن پتہ نہیں مجھے کیوں لکھنے کی صلاحیت کیوں نہیں پیدا ہوئی.
रहमानी साहब, मैं ये कुछ नजराना लाया था। ओ जी, ऐसी बेतबारी वाली कौन सी बात है? नहीं है तो फिर आ जाएंगे। नहीं, आप ये रख लें, मैं बाकी भी 1 हफ्ते 2 हफ्ते में कर देता हूँ आपको। चले जी, कोई बात नहीं। फाइल मैंने भेजी हुई है अंदर, लेकिन साहब कुछ चिड़ा हुआ है आपसे। कह रहा था कि टेक्स्ट इस बार ठोक के लगाना है, कोई कंसीलमेंट पकड़ के बैठा है। कंसीलमेंट? वो कैसे? फिर क्या जी, कर लेंगे, हिस्सा बखरा मांगता है और क्या। बस जरा मैनेज कर लेना रहमानी साहब, केस खराब ना हो, थोड़े पैसे और भी देने पड़े तो दे देंगे। तो जी 5,000 से ज्यादा टैक्स नहीं लगेगा इंशाल्लाह। हम अगर आपसे पैसे लेते हैं तो हलाल भी करते हैं, बेईमानी का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। हमसे तो होती ही नहीं बेईमानी जी, बस बच्चों का रिस्क मिल रहा है और क्या। मैं तो ये भी ना करूं अगर गुजारा होता। ओ भाई, ओ यार, तुम्हें चाय को कहा था। आ गई सरकार, आ गई। ये तो आपका हक है रहमानी साहब, कोई बात नहीं, हम आपको रिश्वत समझकर थोड़ी देते हैं। भाई हैं आप हमारे, अल्लाह के हुक्म से। वो जी, आपकी भतीजी की शादी है 2 माह बाद। कोई बात नहीं, बेटी है हमारी, फ्रिज मेरी तरफ से होगी, उसकी आप फिक्र न करें। बस काम जरा पक्का करवा दें इस दफा। मैं तो कहता हूं कि टैक्स भी 5,000 से 3,000 करवा दें इस दफा, अगली दफा बढ़वा लेंगे थोड़ा सा। चले ठीक है जी, कर लेंगे। अल्लाह की कसम, ये आपका काम, आपकी जगह कोई और होता ना तो। और कोई क्यों होता रहमानी साहब, हमारी जगह तो हम ही है ना। लो जी, चाय भी आ गई। ये जगह आपके शायान शान तो नहीं है, मगर बड़ी पुरसुकून जगह है। चाय भी बड़ी जालिम अच्छी बनाता है। ओए, चीनी तो नहीं डाली? चाय फीकी है। आपको भी चीनी मना हो रही है? हाँ जी, 2 साल हो गए शुगर को। डॉक्टर ने कहा है कि चीनी छोड़ दो मुकम्मल। ताज्जुब है मुझे ऐसे शख्स पर जो डॉक्टर के कहने पर हलाल तो छोड़ देता है, मगर खुदा के कहने पर हराम नहीं छोड़ता। तो फिर आपने थिएटर में भी काम किया और फिल्म में भी? हाँ, फिल्म में भी मैं बड़ा शर्मिंदा हूँ कि मैं अच्छे रोल वहाँ मुझे ऑफर नहीं हुए। मैंने लेकिन इत्तेफाकन 4 सुपर हिट मूवीज़ जो थी, अच्छा। उनमें मैंने काम किया। अच्छा। लेकिन मैं अपने काम से कि यार मैं क्या वो अच्छा रोल मिलता, अच्छा। मुतमईन नहीं अच्छा। था रोल ऐसा। उनमें से जनाब 4 फिल्में थीं। एक तो शबाब किरानी साहब की, देखें सारे बड़े डायरेक्टर, हाँ, बड़े डायरेक्टर्स और ये फिल्में हिट होती थी हमेशा। किरानी साहब की लाजवाब, अच्छा। परवेज़ मलिक साहब की मेहरबानी, अच्छा। उनकी हसन अस्करी साहब की मुफ्तबर, और अजब गुल की खोई हो तुम कहाँ। अच्छा। ये सारी सुपर हिट मूवीज हैं। अच्छा। तो मेरी गेस्ट अपीयरेंस ही कह रहे हैं। हाँ। 2-2 3-3 सीन ऐसे। अच्छा, तो काम से मुतमईन नहीं। वो और थिएटर पर, थिएटर में ये ध्यान में रहे कि मैंने कोई 100 फिल्में रिफ्यूज की होंगी। अच्छा। क्योंकि रोल ही इस तरह के ऑफर हुए मुझे, मैं अच्छा। कभी फिर दिलचस्पी नहीं ली। अच्छा। हालांकि बड़ी स्क्रीन के लिए हाँ, लोग बड़ी बहुत स्क्रीन का अपना मजा है, ख्वाब देखते हैं। जी हाँ, उसका एक अपना मजा है। और उस जमाने में तो जब आप बात कर रहे हैं तो फिल्में ही तफरीह का वाहिद जरिया होती थी टीवी आने से पहले। तो थिएटर में अच्छे मिले किरदार? बहुत अच्छे मिले। और अच्छा। मैं इतना मुतमईन हूँ थिएटर में जो भी मेरा कंट्रीब्यूशन है कि मैं जैसे चाहता था कि डिफरेंट टाइप ऑफ कैरेक्टर्स मुझे मिले। अच्छा। मैं हीरो भी आया बेशुमार ड्रामा में। अच्छा। मैंने कैरेक्टर रोल्स भी किए, बूढ़े शूरों के भी रोल किए, कोई एंग्लो इंडियन बना हुआ हूँ, कोई फलाना, मतलब इस तरह। हाँ, मेरी ख्वाहिश थी कि मैं मुख्तलिफ
کرداروں میں آؤں. تو وہ مجھے ملے, مجھ پہ ٹرسٹ کیا میرے ڈائریکٹرز نے, تو یہ میری خوش نصیبی. تو یہ کیسے, مطلب آپ کسی کردار میں کیسے ڈھل جاتے ہیں, کیسے ممکن ہوتا ہے؟ میرے خیال میں اس کے لیے مطالعہ بہت ضروری ہے. مطالعہ اور آبزرویشن, مشاہدہ. اور یہ اتفاقاً ہمارے کچھ سینئرز سے ہمیں ابتدا میں ہی معلوم ہو گیا تھا. تو مجھے لٹریچر کا بہت شوق رہا شروع سے. آپ حیران ہوں گی کہ میں نے شاید منٹو, کرشن چندر, بیدی, بلونت سنگھ, یہ وہ واحد, ان سب کو گھول کے پی لیا تھا اسی عمر میں. اب بلکہ میں زمانہ جاہلیت میں گزار رہا ہوں زندگی, کم پڑھتا ہوں. تو یہ چیزیں یہ ہم نے پڑھی اور شوق تھا. تو اس کے علاوہ مشاہدہ. تو یہ ہمیں سبق پہلے ہی سینئر سے ملا تھا کہ روٹین سے ہٹ کے جو کردار ہونا جو نظر آئے تو اسے آپ واچ کریں کہ اس کا پہناوا کیا ہے, اس کا گیٹ اپ کیا ہے, وہ بولتا کیسے ہے, اس کے جیسچرز کیا ہیں. تو ان چیزوں پہ ہم غور کرتے تھے اور ایک دوسرے کو بتاتے تھے. یعنی باقاعدہ ہم سارے آرٹسٹ سینئر جتنے بھی تھے میرے زمانے میں, کچھ سینئرز تھے میرے, تو ہم ایک دوسرے کو کہ آج وہ فلانی جگہ ہم نے ایک گزر رہے تھے ہم شالمی سے, تو وہ ایک آیا فقیر, وہ اس کا یہ پہناوا تھا اور یوں بولتا تھا وغیرہ وغیرہ, اور یہ حرکات و سکنات. تو وہ پھر بعض اوقات ہم ایک دوسرے کے بتائے ہوئے کریکٹرز کو دیکھنے جاتے تھے. سن کر یہ آیا تھا شوق اور وہ پیدا ہوا تھا. مجھے ایک بات یاد آ رہی, ایوب خاور صاحب کا ایک ڈرامہ تھا, تو اس میں مجھے ایک قاسمی کہانی کا تھا شاید وہ, تو وہ کہنے لگے, وہ ایک کاتب کا رول تھا. تو ایوب خاور نے مجھے کہا کہ جی یہ بھائی یہ جو کاتب ہے نا یہ بڑا اہم رول ہے, اور یہ تقی کاتب ہے. تقی کاتب ہے یہ. تو میں نے کہا منٹو کا تقی کاتب, تو کہنے لگا معلوم. میں نے کہا ہاں وہ پڑھا ہوا. تو خیر کہنے لگے وہ ہے, وہ یہ ایسی مثال دے دیں مذاق. منٹو کے تو کاتب بھی ہاں نہیں کہ یعنی اس طرح. تو اب میں نے کہا یار مجھے تو پتہ ہی نہیں, قلم تک پکڑنے کا مجھے نہیں پتا کہ کیا ہے. تو میں بھی خدا جانتا ہے کہ وہاں یہاں اخبار مارکیٹ ہے لاہور میں ایک جگہ, وہاں اس زمانے میں کاتب بیٹھا کرتے تھے جو یہ ہاتھ سے جو لکھتے تھے. تو میں گیا ہوں, انہیں واچ کیا, ان سے ملا, ان سے بیٹھ کر کیسا وہ تخت پیچھے لگاتے ہیں وہ کرنے کا, اور کیسے وہ قلم پکڑتے ہیں, یہ سارا کچھ میں نے ان سے سیکھا. مجھے تو معلوم ہی نہیں تھا. تو پھر میں نے کیا, وہاں کچھ فیسلٹیز نہیں ملی, میں نے بتایا وہاں کہ جی یہ چاہیے چیزیں. تو ایسا کرنا چاہیے, یہ میری بات نہیں ہے, یہ ہر آرٹسٹ کو اچھے تخلیق کار کی یہ نشانی ہے. آسانی ہو جاتی ہے, ایکٹر کے لیے بھی آسانی ہے, اور دوسرے پرفیکشن بھی پھر اس طرح آتی ہے. تو کوئی ایسا کردار تھا جو شخصیت پہ طاری ہو کے رہ گیا؟ میں اصل میں یوں نہیں کرنا چاہیے, مجھے ہر کریکٹر سے اپنے پیار ہوا ہے. اور ہر کریکٹر پہ میں نے محنت کی ہے کہ جیسے مجھے کچھ نہیں معلوم اور میں نے اس پہ محنت کر کے ہی کچھ اس کے شیڈ کرداروں کو تو وہی بھول کیا, اتار کے کردار واپس گھر آ جاتے ہیں. وجہ یہ تھی میرے خیال میں, یہی کرتے ہیں کیونکہ آپ لوگوں کو تو پھر بہت سے کردار کرنے ہوتے ہیں. اگر وہ طاری ہو جائے تو پھر اس میں مونوٹنس بھی آ جاتی ہے, یکسانیت آئے گی, اور آپ کو وہ جو بھی ہیں. بہرحال یہ بھی بات ہے. اور دوسری یہ ہے کہ دیکھیں مشاہدہ جب کرتے ہیں ہم تو اس میں یہ ایک ٹیپ ریکارڈر ہے یہاں, آپ نے دیکھ لیے مختلف کریکٹرز جو روٹین سے ہٹ کر ہیں, اب نارمل ہیں, انہیں دیکھ لیا. اگر روٹین میں جائے تو کچھ میرے خیال میں مجھے خدا جانتا ہے کردار کو آپ پہن لیتے ہیں اپنے اوپر اداکار, تو بڑا مشکل ہے. تو جب میں یہ ہم ونگ میں بیٹھے ہوتے ہیں, ڈرامہ چل رہا ہے, جب بھی ایکٹر کی انٹری ہوتی ہے تو اب جیسے میرے انٹری ہے تو باقاعدہ میں یہ سوچ کر کہ جاوید رضوی کو دھکا دے کے
जावेद हो गया, अच्छा, और अभी कमाल एंटर हुआ, जो भी नाम है, जो भी नाम है, तो फिर मेरी कोशिश ये होती थी कि ये मैं तरीक़ेकार करूँ कि जावेद रिजवी को ये धक्का दिया, वो किरदार, और फिर वो किरदार वो तारीख कर लिया। वैसे क्या अच्छा फनकार, अच्छा अदाकार, अच्छा इंसान भी होता है, हो सकता है? अच्छे अदाकार को अच्छा इंसान होना बहुत ज़रूरी है, अच्छा, मेरे ख्याल। मतलब अगर अच्छा इंसान नहीं है तो वो अच्छा अदाकार भी नहीं हो सकेगा? नहीं, ज़रूरी नहीं है, लेकिन वो मैं क्या कहूँ कि क्योंकि बास वक्त देखते हैं ना आप, बड़े अदाकार बड़े मखरूर हो जाते हैं एक तरह से, और दूसरों को बड़ा छोटा छोटा समझने लगते हैं। तो इस तनाजुर में मैंने पूछा कि क्या एक अच्छा फनकार, अच्छा तख्लीकार या अदाकार एक अच्छा इंसान भी होता है, या उसे होना चाहिए? होना चाहिए, मैं कहना चाह रहा हूँ कि अच्छा, होना चाहिए। अच्छा, अच्छे अदाकार को अच्छा इंसान होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन इस तरह के हैं अदाकार कुछ के जो अच्छे इंसान नहीं हैं, तो वो उनका अपना नुकसान है मेरे ख्याल में। देखें ना कि फिर यही बातें होंगी ना कि कोई मिलेगा कि यार वो अच्छा इंसान नहीं है। हाँ बिल्कुल, यही कहेंगे। कई यानी ये ज़रूरी नहीं कि अगर अच्छा इंसान नहीं है तो वो अच्छा अदाकार हो ही नहीं सकता। बुरा इंसान भी अच्छा अदाकार हो सकता है, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए। तो जावेद भाई ये बताइए कि जिस ज़माने में आपने काम किया तो बड़े बड़े अदाकार थे, तो मोहम्मद कवी और इसी किस्म के, इस वक्त मुझे और याद नहीं आ रहे, टीवी के बहुत अच्छे अदाकार हैं, उनके साथ काम किया होगा आपने? उनके साथ बहुत काम किया, और यहाँ फिर मेरी खुशनसीबी कि मुझे इतने अच्छे लोग मिले जो बाद में मेरे दोस्त बन गए। मैंने उनका सीनियर होने के नाते एहतराम किया, वो मुझसे फ्रैंक भी हुए, तो मैंने एक लकीर रखी कि नहीं ये सीनियर है। अच्छा, हालांकि वो जान निछावर करने वाले लोग ये। कवि साहब को मैं क्या बताऊं कि किस तरह मेरे हैं, बल्कि यहाँ ऑन एयर कह दूंगा मैं ये बात कि ऑस्ट्रेलिया में ड्रामा लिखे गए तालीम बालगा। अच्छा, ऑस्ट्रेलिया में किया था। अच्छा, 2017 में। अच्छा, तो काजी वाजिद मरहूम भी थे, बहरोज सब्सवारी, शहजाद रज़ा, अयाज खां और मैं। अच्छा, हम 6 बंदे गए थे। अच्छा, कवि साहब, तो कवि साहब की रिकॉर्डिंग थी, उन्हें हमसे पहले आना था। अच्छा, वो बराबर मेरा कमरा उनके बराबर ही था, तो वहीं बैठ जाते थे हम सब लोग, अलग अलग आ जाते थे कवि साहब के कमरे में, गप्पें लग रही हैं ये। तो जिस दिन जाना था एक एक करके और सब चले गए, तो मैं बैठा रहा, कहेंगे यार तुम भी सो जाओ। उनकी फ़्लाइट थी सुबह, उन्हें 6 बजे एयरपोर्ट जाना। तो मैंने कहा नहीं हाँ साहब, मुझे भी नींद नहीं आ रही, और अरे मैंने कहा आप सो रहे हैं तो फिर तो मैं चला जाऊँ। कहेंगे नहीं मुझे तो नींद नहीं आएगी, मैं तो जागूंगा। तो मैंने कहा फिर मैं भी जब तक हिम्मत है जागूंगा। बैठे बातें होती रही, गप्पें इधर उधर की। तो अब मैं ऑन एयर कह रहा हूँ, कवि साहब बातें करते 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 मुझे कहने लगे कि जावेद रिजवी तुम्हें पता है कि दुनिया में 2-3 लोग हैं जिन्हें मैं बेपनाह पसंद करता हूँ और चाहता हूँ। अच्छा, उनमें से एक तुम हो। ओह वाह, खुदा गवाह है, मेरे तो तकरीबन आंसू निकले। मैं कहा सब ये इतना क्या होगा। बहुत प्यार करते हैं कवि साहब। तो जब मैं एंटर हुआ हूँ तो यहाँ जनाब क्या क्या हस्तियाँ थी, लेकिन ये लोग क्या थे, 30-35 से ज़्यादा लोग नहीं थे। कमाल अहमद रिजवी साहब, फारूक ज़मीर साहब, कबीर साहब, मसूद अख्तर साहब, अतर शाह खान, फारूक ज़मीर का नाम ले लिया, खुर्शीद शाहिद साहिबा, नईम ताहिर साहब सेक्रेटरी थे उस वक्त, फैज़ साहब चले गए थे। अच्छा, जब हम एंटर हुए तो फैज़ साहब रिसेंटली गए थे। अच्छा, तो वो क्या है इसमें ड्रामा? वो सेक्रेटरी थे। अच्छा, सेक्रेटरी, अलहमरा के सेक्रेटरी पहले फैज़ साहब थे। अच्छा, उनके बाद नईम ताहिर साहब। अच्छा, यास्मीन ताहिर साहबा, रेहाना सिद्दीकी, खालिद अब्बास डार साहब, मेरे उस्ताद भी हैं एक हवाले से, तो बड़ा प्यार है मुझे खालिद अब्बास डार। तो फिर जावेद भाई ये लोग आपको मतलब मदद करते थे, ताउन करते थे आपसे कोई किरदार अदा करवाने में, या
کنجوسی کرتے تھے کہ ہمیں کیا بھائی کر لیں گے, یہ ان کا اپنا کام ہے؟ انہوں نے بڑا سپورٹ کیا, انکریج کیا اور رہنمائی کی. اچھا. یہ اور رہنمائی اگر یہ نہ بھی کرتے تو ہم ان سے اتنے انسپائرڈ تھے کہ انہیں ہم دیکھا کرتے تھے. اچھا. یہاں ایک میں کئی بار انٹرویو میں کہہ چکا ہوں, بہرحال وہ بات تو ریپیٹ ہوگی لیکن مزیدار بات ہے. اچھا. کہ کمال احمد رضوی صاحب کراچی چلے گئے تھے, جب میں انٹر ہوں دیکھا ہی ان کے ڈرامے وغیرہ بھی دیکھے تھے, ان کے ساتھ کام نہیں کیا تھا. اچھا. تو یہ پھر پہلے پنڈی, پھر ادھر کراچی, وہیں سیٹل ہو گئے, لاہور میں ان کا گھر تھا. اچھا. یہاں پھر یہ آئے جی. تو آ کے انہوں نے اپنا ایک تھیٹر کے ڈرامہ بیوی کا سوال ہے بابا, وہ ٹی وی کے لیے کرنا چاہا. سلمان شاہد اس کے ڈائریکٹر تھے, تو وہ ٹی وی کے لیے انہوں نے کرنا چاہا. تو اس زمانے میں کمال صاحب کافی ڈاؤن ہو گئے تھے, ہارٹ پیشنٹ بھی ہو گئے تھے. تو وہ انہی کے گھر میں, ان کی کوٹھی گلبرگ میں تھی, وہاں ہم ریہرسل کرتے تھے اسی ڈرامے. تو وہاں ایک دن گپ شپ ہو رہی تھی, بریک ہوئی تو وہ چائے وائے پی رہے تھے. تو وہاں کمال صاحب جو تھے ان سے میں نے کہا کہ کمال صاحب ہم تو آپ کے ڈرامے, آپ کی ریہرسل جو ہے نا چھپ چھپ کے دیکھا کرتے تھے. اچھا. تو ہنسنے لگے, کہنے لگے کیا مطلب؟ میں نے کہا ہم تو بچے ہوتے تھے, اچھا, چھوٹے. تو آپ آؤٹ سائڈر کو, کوئی آؤٹ سائڈر جو تھا ایکٹر بھی ان کی ریہرسل میں نہیں جا سکتا تھا اگر ان کی کاسٹ میں نہیں ہے. اچھا. اتنی سختی وہ کرتے تھے کمال صاحب, کمال رضوی صاحب. تو وہاں وہ جو 155 سیٹس کا ہال تھا الحمرہ کا, اس میں وہ ریہرسل اسٹیج پہ کرتے تھے. تو وہاں کا ایک چوکیدار تھا صوفی بابا, اسے ہم رشوت کے طور پہ چائے وائے پیٹیز کھلا دی. تو وہ ہمیں وہ جو انٹری گیٹ تھا نا آڈینس کا, وہ اس کی چٹخنی کھول دیتا. تو ہم جا کے نا, میں انجم, شوکت زین العابدین وغیرہ اور بچے بھی, ہم وہاں جا کے چھپ کے بیٹھ جاتے تھے اندھیرے میں اور ان کی ریہرسل دیکھ, خدا کی قسم کے کچھ الف بے ہمیں بھی کچھ آ جائے, کچھ سیکھ جائے ان سینگرز. اتنا ہمیں جنون تھا. تو اب وہ ریہرسل چل رہی ہے, پیچھے ہم اندھیرے میں بیٹھے ہیں, اسٹیج پہ صرف لائٹ ہے. تو ایک دم انہیں کچھ کسی کی بچے کی آواز اگر آتی تھی تو ایک دم ہو گئی, یہ پیچھے کون بیٹھا ہے, تو ہم بھاگ جاتے تھے. بہت ہنسے کمال صاحب. اچھا. میں نے کہا اس لیے تو ہم نے تو جو کچھ سیکھا آپ سینئر سے سیکھا, ہمیں شوق بھی تھا, ہماری رہنمائی بھی ان سے ملی, اور یہ اتنے بڑے لوگ تھے. لیکن یہ کہ بہت ڈسپلن رکھا تھا, ہاں ہے نا. تو یہ سوری, یہ سارے پڑھے لکھے اور خاندانی لوگ تھے میجورٹی ان میں سے. 30-35 ایکٹرز ہوں گے سارے ٹوٹل اس وقت. جی. تو چلے امید وہ بھی ایک ہی تو تھا, پی ٹی وی صرف ایک ہی تھا. پی ٹی وی نہیں آیا تھا. اچھا, ابھی نہیں آیا تھا. ابھی نہیں آیا تھا, یہ میں جب کی بات کر رہا ہوں. اچھا. یا پھر آ بھی گیا تو یہی جو ہے یہی لوگ یہ ٹی وی کا حصہ بنے, یہی لوگ. کیونکہ دیکھیے نا جاوید بھائی, کوئی تربیتی ادارہ تو تھا ہی نہیں. تو آپ لوگوں نے جو بھی بعد میں آنے والے فنکار, انہوں نے اپنی سینئر فنکاروں سے سب کچھ سیکھا. تو آپ نے بھی اتنی محنت سے, یہ اتنی اچھی بات مجھے یاد کرا دی کہ یہ جو, کیونکہ وہاں کوئی اکیڈمی تو تھی ہی نہیں, بالکل. ہم کہاں سے سیکھتے, ہم نے انہی لوگوں کو دیکھا, ان کو اور اپنے شوق سے اور ان لوگوں سے سیکھا. ان لوگوں سے سیکھا. تو اس میں یہ تھا کہ یہ بخل سے کام نہیں لیتے تھے, جو سیکھنا چاہتا تھا اسے بتاتے تھے. اچھا. اور ٹوک بھی دیتے تھے بعض اوقات. لیکن اب جو دور ہے آج کا, میں اگر موازنہ کروں تو آج کا ایکٹر جو آتا ہے نوجوان, وہ کہتا ہے مجھے سب کچھ معلوم ہے, یہ تو بے وقوف لوگ ہیں سینئرز, جبکہ ہم احترام کرتے تھے. اب ان کو بہت میسر ہے نا, بہت سے آؤٹ لیٹس, تو وہ اب اپنے آپ کو خود کچھ سمجھتے ہیں شروع سے ہی. اور تو کہہ رہا تھا کہ پاسپورٹ گھر بھول آیا, اور یہ کیا ہے یار؟ دیکھیں, میں غلطی سے اپنی بیوی کا پاسپورٹ لے آیا ہوں. اور یہ آج سوچ رہے تھے کہ تیرے اوپر ایک کیس پائیں گے, پر اب تو دو کیس بانے پڑ گئے ہیں. دوسرا کیس کون سا بنانا چاہ رہے ہیں آپ؟ ڈالروں کی سمگلوں کا. یہ تیرے پاس ڈالر کی طرف سے آیا ہے؟ ڈالر رکھنا کوئی جرم ہے؟ یہاں کئی منی چینجرز ہیں جن کے پاس ہزاروں بلکہ لاکھوں ڈالرز ہوتے ہیں. گرفتار کریں گے آپ انہیں. اوے, تیرے پاس منی چینجر کی رسید ہے ڈالروں کی؟
भाई मैं अमेरिका से आया हूँ, जब मैं अमेरिका से आया तो ये डॉलर्स मेरी जेब में थे। अच्छा, तो यहाँ पाकिस्तानी करेंसी के चक्कर में तू डॉलर चलाना चाहता था। ये रहा नियाज, इसकी जरा केन खाड़वे अंदर ड्राइंग रूम में बेच, मुकम्मल इसकी जामा तलाशी करो। चलो। अंदर क्यों जी, मेरी तलाशी तो ले ली है इन्होंने। आटा तू चूचा, तूने कभी अंग्रेजी फिल्म नहीं देखी? तुम्हें नहीं पता कि कोई मुजरम पकड़ा जाता है तो उसकी फिर तलाशी कैसे होती है? कैसे होती है? कपड़े उतार के। नहीं। तो आपने फिर जावेद भाई, आपने रेडियो पे भी काम किया, टीवी पे भी, और फिल्म में भी, और थिएटर में भी। इन चारों जो हैं इज़हार के मीडिया, सबसे अच्छा कहाँ लगा काम करना? मुझे मज़ा तो थिएटर में आता है। हाँ, अक्सर लोग ये कहते और हैं। लोग कहते हैं कि थिएटर बहुत मुश्किल है। मेरा खुदा जानता है कि थिएटर मुझे कभी मुश्किल लगा ही नहीं। अच्छा, तो अच्छा क्यों लगता है? एक सेटिस्फेक्शन जो है वहाँ, ये अच्छा। क्विक रिस्पांस जो है ना, हाँ, वहाँ से उनकी आता ऑडियंस है, की आता है। फिर आप उसमें मुख्तलिफ यानी तजुर्बे कर सकते हैं। वहाँ एक्टर जो है ना, उसका जो मीडियम है वो थिएटर ही है। थिएटर, अच्छा। देखे ना, हाँ। वो तो फिल्म में, टेलीविजन में कट है, डायरेक्टर के मीडियम है ना। हाँ, बिल्कुल। जो कुछ भी है, लाइटिंग उसने सही नहीं कराई, एक्टर गया, और भी सारी चीज़ें हैं। तो ये वो जो है, इसमें मुझे आसानी भी लगी, मज़ा भी आया, और अच्छा। आसान भी लगा। अच्छा। बल्कि मुझे, मैं कोई झिझकूंगा नहीं, झिझक से नहीं कह रहा कि मुझे रेडियो मुश्किल लगा। अच्छा। ये अजीबो गरीब बात, अजीब बात है, जिसे लोग सबसे आसान समझते हैं और बाएं हाथ का खेल समझते हैं। मुझे रेडियो मुश्किल है। वो बहुत लोगों ने ये कहा, सीनियर लोगों ने, कि रेडियो पर तो आपको सिर्फ आवाज़ से ही सब कुछ बताना होता है। बहुत मुश्किल। और एक अंधे का आप रोल कर रहे हैं रेडियो पे, कैसे आपको परफॉर्म करना, आवाज़ से सब कुछ बताना है। मतलब आवाज़ से आप लोगों को लोगों के ज़हनों में तस्वीर खींचनी है, वो वाली। हाँ, है ना। तो मेरे ख्याल में रेडियो मुश्किल है। रेडियो सबसे लगा भी मुश्किल, और मेरे ख्याल में है ही मुश्किल। तो जावेद भाई, इतनी मेहनत आप लोग करते थे और करते होंगे अभी भी, और बड़ी मेहनत से आपने सीखा, इतने पैसे तो नहीं मिलते थे? पैसे नहीं मिलते थे, सेटिस्फेक्शन मिलती थी। अच्छा। अब पैसे मिलते हैं, सेटिस्फेक्शन नहीं होती। अच्छा। ये बस मैं तो मुआवजा इस तरह कर सकूँगा। अच्छा। कि मतलब पैसों की तरफ कभी देखते ही नहीं थे हम लोग। अच्छा। पता नहीं क्या जुनून था, और मज़े मज़े से काम करते थे, एक दूसरे को अप्रिशिएट कर रहे हैं। यानी आप ये देखें, मैं इन जूनियर्स को जो आजकल के थिएटर के आर्टिस्ट हैं, कई बार मैंने कहा उन्हें, मैंने कहा कि पहले जब हम परफॉर्म कर रहे होते थे कोई अच्छा रोल, तो हम सारे कुलीग से कहते थे कि यार वो देखो भाई, तुम्हारा भाई छाया हुआ है भाई, बड़ा अच्छा रोल कर रहा है। एक दूसरे को हम कहते, एक दूसरे को अप्रिशिएट कर रहे हैं कि हाँ, कि यार तुम देखो, तुम फैमिली के साथ आओ, देखो यार मुझे बड़ा अच्छा रोल मिला है मुझे, और बड़ा अप्रिशिएट हो रहा हूँ मैं। हर कोई, मैं ये अपनी बात नहीं कर रहा, सब लोग कहते थे। तो वो आते थे, हम एक दूसरे के ड्रामे देखने और अप्रिशिएट करते थे। आजकल मैंने कहा कोई एक्टर थिएटर का जो कमर्शियल थिएटर हो रहा है, क्या कोई ऐसा है एक्टर जो बुला के कहे अपनी फैमिली को या अपने कोलीग्स को कि आओ यार मैं बड़ा अच्छा रोल कर रहा हूँ? ये जो एक सवाल रह गया, जो मैं खुद ही बना के, गिरावट जो है ना, वो देखते देखते आई। मैंने कितने अदवार देख लिए। एक तो वो था दौर कि 155 सीट्स का हॉल था, वो सीट्स मैंने गिनी हुई। लोग कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है, हम तो वहाँ छुप के रिहर्सलें देखते थे। अच्छा। तो उन सीट्स पे नंबर्स पीछे लगे हुए थे। सीट जो है उसके पीछे जो नंबर लगे होते थे, और आगे ये पूरे 2 सोफे पड़े होते थे, बड़े बड़े, जहाँ चीफ गेस्ट को बिठाया जाता था। अच्छा। बाकी 155 सीट्स थी, 4 रुपए का टिकट होता था, और उसमें 4 रुपए का टिकट, 10-20 टिकट भी बिक जाते थे। तो प्रोड्यूसर इतना खुश होता था कि इतना हिट मेरा ड्रामा जा रहा है, क्योंकि सबको तो हम
बुला के मुफ्त में हम ड्रामा दिखाते थे। अच्छा ये बताइए कि क्या माहौल होता था, आपने प्रोड्यूसर का जिक्र किया, कहते हैं उस ज़माने में प्रोड्यूसर्स अपने आप को बड़ा कुछ समझा करते थे, और लेकिन क्या इज्जत करते थे अदाकारों की? प्रोड्यूसर्स यानी जो ये ड्रामों के हिदायतकार समझ लीजिए, हाँ, प्रोड्यूसर्स थिएटर की बात कर रही हैं, थिएटर की भी और टीवी की भी। टीवी का एक अलग माहौल था वहाँ, तो मैं बड़ा गीबत ना हो जाए, प्रोड्यूसर्स बहुत बुरा अपने आप को बड़ा तुर्रम खान समझते थे और कोई मतलब हाँ, इज्जत विज्जत नहीं करते थे, और कोई देर से आ रहे हैं, हाँ, कोई नहीं, ऐसा ही माहौल था। अच्छा। और लेकिन बाहर थिएटर में ऐसा नहीं था। अच्छा। थिएटर में बहुत अच्छा माहौल था हमारा थी। लेकिन जब ये थिएटर पर जवाल शुरू हुआ ना, तो जो सीनियर्स थे ना वो बैक आउट। कब से शुरू हुआ जवाल आपके ख्याल में? मेरे ख्याल में 78 में मैं कहूँगा। अच्छा। कि लाहौर में कोई थिएटर नहीं हो रहा। वही जनरल ज़िया का ज़माना? नहीं, 78? हाँ वो जनरल ज़िया का ज़माना शुरू हो गया। और क्या शुरू हो गया था? वो शुरू हो गया था, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि इत्तेफाक ये हुआ था कि लाहौर में कोई जगह ही नहीं थी जहाँ ड्रामा हो। अलहमरा का जो छोटा हॉल था उसकी छत गिर गई थी, ठीक है, और उस छत का मलबा वो एक ओपन एयर थिएटर जो अलहमरा का होता था वहाँ डाल दिया गया था। ये भी बड़ी याद करा दी बात। तो ओपन एयर थिएटर में कोई जाता नहीं था बागे जिना में कि जी वहाँ तो कोई आएगा ही नहीं। वापडा ऑडिटोरियम जो है इसमें धमाका अगर याद हो कि हो गया था, 2-3 लोग बेचारे मर भी गए थे, तो वो वापडा ऑडिटोरियम भी बंद हो गया था। उस ज़माने में सब वो डावा भी ख़त्म हो चुकी थी, और वहाँ फिर सब एक मीटिंग रखी गई। ये सन 78 के आखिरी दिनों की बात। सब आर्टिस्ट बुलाए गए कि वहाँ तो कुछ जाते नहीं, तो सन्नाटा होता था। फिर वो तय किया गया कि ये जो ओपन एयर थिएटर है जी, इसे साफ किया जाए। अच्छा। यहाँ से मलबा करवाया जाए और यहाँ फिर ड्रामा शुरू किया जाए। अच्छा। तो वहाँ अब सीधी सी बात है, सब आर्टिस्टों में इतना जज्बा था, लड़कियाँ भी उनमें शामिल हैं। उन्होंने कहा ठीक है, आवा बनाई हुई फिर। अच्छा। आर्टिस्ट वेलफेयर एसोसिएशन, अच्छा, आवा, AWA। अच्छा। ये बनाई गई, मैं भी उसका मेंबर था, उसका ओहदेदार भी था। अच्छा। तो खैर वो उसमें तय किया गया कि ये मलबा हटाया जाए। तो यकीन करो कि वो जो हथरेड़ियाँ होती हैं, ये ख़याम सरदी वगैरह सब वहाँ से मलबा साफ़ करके वहाँ ड्रामा किया गया। अच्छा। उसका नाम था ही हा हा। अच्छा। और उसके डायरेक्टर ख़याम सरदी थे। तो क्या था मौजू इसका? ही हा हा? बस वो शुतरे बेमुहार। अच्छा, मतलब किस पे ही हा हो रहा था? कॉमेडी प्ले था। अच्छा। लेकिन उसमें ये हुआ कि वो स्क्रिप्ट जो हम एक लफ्ज़ भी इधर उधर नहीं करते थे अदाकार, उसमें एडलिबिंग हुई पहले। ओह अच्छा, वहाँ एक्सटेम्पोर बोल रहे हैं जो भी आ रहा है। अच्छा। और वो सुपर हिट हुआ ड्रामा। वो सुपर हिट हुआ। अच्छा। और फिर वो वहाँ एक लाहौर में ड्रामे चलने शुरू हुए दोबारा से। अच्छा। तो उसके बाद फिर ऑडियंस बनती गई, और लेकिन थिएटर जो है उसमें ये जुगतबाजी आ गई, नीचपन बहुत। और उसमें पहले नीचपन नहीं था, और नीचपन आया, वल्गैरिटी आई, फिर क्या कुछ हुआ, ये सारे अदवार मैंने देखे हैं। लेकिन हम डटे रहे। अच्छा। हम कुछ जो सीनियर्स थे, जिसमें ये सब समीना अहमद शामिल हैं, सबा परवेज, सलमान शाहिद, उस्मान पिरज़ादा, समीना पिरज़ादा वगैरह, हम लोगों ने इस दौरान अच्छे ड्रामे किए। अच्छा। हमने वो इब्सन का भी किया, डॉल्स हाउस किया। अच्छा, डॉल्स हाउस, हाँ मैंने डॉल्स हाउस की बड़ी तारीफ सुनी थी। वाइल्ड डक किया जी। हमने, जनाब मिर्ज़ा गालिब बंदर, मैं बाद के भी हूँ, मिर्ज़ा गालिब बंदर रोड पर किया, तालीम बालगा किया, सितमगर रहा था कि इसमें भी कुछ सरफिरे लगे रहे, और उन्होंने अच्छा थिएटर करने की कोशिश की, और
میرے خیال میں آنے والا زمانہ تھیٹر کے لیے اچھا ہوگا، کیونکہ اجوکا بہت کام کیا اجوکا نے، رفیع پیر تھیٹر گروپ نے کام کیا، اور بھی چند گروپ ہیں وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، تو تھیٹر کا مستقبل انشاءاللہ روشن ہے۔ کمرشل تھیٹر ابھی نہیں آ سکتا، اس کے لیے میں بھی کئی بار کہہ چکا ہوں، کئی جگہ جہاں میری کمزور آواز چلتی ہے اٹھتی ہے، ابھی وہ ہمارے دوست ہی ہیں ایگزیکٹو ڈائریکٹر ذوالفقار زلفی صاحب، ان سے بھی کہہ رہا تھا کہ ایک جو الحمرا کا ہال ہے اسے مختص کر دیں فیملی تھیٹر کے لیے، تاکہ لوگوں کو، اور وہ روزانہ ہو، وہاں کرتے ہیں آرٹس کونسل کرتے ہیں، گیپ سے کرتے ہیں، 2 مہینے بعد، 3 مہینے بعد، 6 مہینے بعد، تو وہ آڈینس نہیں بنتی نا، نہیں روزانہ ہونا چاہیے، لوگوں کو پتہ ہو کہ یہ فیملی تھیٹر اس ہال میں ہوتا ہے۔ تو ہم نے تو اپنے ہاتھ سے آڈینس بنائی ہے، جب کوئی آتا نہیں تھا ٹکٹ خریدنے، تو وہ دور ہم نے دیکھے ہیں، پھر تھیٹر کو فروغ ملا، بالکل، تو لہذا یہ ہو سکتا ہے۔ اور تھیٹر جو ہے وہ کسی بھی معاشرے کے سدھار کے لیے بہترین میڈیم ہے، اور یہ آرٹ کے فروغ کے ادارے ہیں، اگر یہ آرٹ کے فروغ کے لیے کچھ گھاٹے کا سودا بھی کر لیں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے، اور انہیں کرنا چاہیے، ان اداروں کا اس میں تو فروغ ادب بھی ہے، اور آپ ایک اداکار کو بھی فروغ ملے گا، ادب کو بھی فروغ ملے گا، آڈینس شپ کی ایک وہ بنتی ہے، ان کو عادت وہاں پر بنتی ہے ایک، اور تب ایک اچھا تفریح کا ذریعہ ہے جس میں آپ سیکھتے بھی ہیں، تفریح کا بھی، تفریح صرف اور سیکھنے کا، صرف تفریح نہیں، سیکھنے کا بھی ذریعہ ہے، سیکھنے کا ذریعہ ہے، یعنی آپ ایک ٹریجڈی بھی دیکھ کر آپ اٹھتے ہیں تو وہاں سے کچھ سیکھتے ہیں، یا آپ کے کتھارسس ہوتے ہیں، یہ ضروری نہیں کہ آپ کامیڈی ہی دیکھ کر اور کہکہے لگا کر ہی آپ کو سیٹسفائی۔ باہر بھی ایک ملکوں میں کیا، کسی اور ملک میں بھی میں نے، ہاں میری خوش نصیبی کہ میں انڈیا بھی 2 مرتبہ گیا ہوں فیسٹیولز میں۔ اچھا، ڈرامہ فیسٹیول، ڈرامہ تھیٹر فیسٹیول، تھیٹر ایک دفعہ بہت بڑا ان کا ہوتا ہے تھیٹر فیسٹیول، NSD فیسٹیول، نیشنل اسکول آف ڈرامہ ہے دہلی میں، اس میں وہاں سے جو پاس آؤٹ ہوتے ہیں نا، سمجھیں تقریباً میرے خیال 60 to 70% فلم انڈسٹری میں وہاں کے لوگ جاتے ہیں، بہت بڑا ادارہ ہے ان کا، تو وہ فیسٹیول کراتا ہے، اس میں قوی صاحب، میں، عثمان پیرزادہ اور سمینہ پیرزادہ، ہم چاروں، وہ 4 کریکٹر پلے ہے میرا اس میں، بہت زبردست رول بھی ہے، پاورفل رول، تو اس میں ہم گئے تھے دہلی، اور ایک بار گئے ہم 2006 میں گیا تھا میں دہلی، پھر ہم 2009 میں حیدرآباد دکن کر کے آئے، وہاں بھی قادر علی بیگ فیسٹیول ہوتا ہے، تو اس میں ہم گئے تھے۔ وہاں کیا تھا رسپانس آڈینس کا؟ بہت زبردست رسپانس، میں کیا بتاؤں کہ وہاں ہمارا جو ٹی وی کا ڈرامہ کتنا پاپولر ہے، جی، میں نے دہلی میں جب ہم پرفارم کر رہے تھے 2006 میں، تو یہاں ایک وہ شروع ہو چکا تھا، اسٹار پلس ہر شہر میں دیکھا جاتا تھا، اور کوئی چینل ہی نہیں دیکھتے تھے ہم پاکستانی، بہت کم دیکھتے تھے، تو ایک دن میں اس زمانے میں بہت بزی تھا ٹی وی کے ڈراموں میں، تو میں وہ دیکھ نہیں پایا تھا، ساس بھی کبھی بہو تھی وغیرہ جو ڈرامے اس زمانے میں چل رہے ہیں، اور بڑا ان کا شور کہ جی یہ ہے وہ ہے، سب دیکھتے تھے۔ ایک دن میں دیکھ رہا، میری مسز ساتھ بیٹھی ہوئی تھی، وہ ڈرامہ لگا ہوا، تو میں نے دیکھ کے بے ساختہ کہا کہ یہ ڈرامہ نہیں، یہ تو فیشن شو ہے۔ ساس بھی کبھی بہو تھی یہ والا؟ ہاں، یہ اچھا، اسی نام وہی نہیں، کوئی اور بھی جو 3-4 پاپولر تھے، بالکل، ساس بھی کبھی بہو دیکھا، مجھے نہیں کوئی دلچسپ، میں خدا گھر گھر کی یہ بہت چلا کرتے تھے، جو بھی ڈرامہ تھا، میں نے کہا یہ ڈرامہ نہیں ہے، یہ تو فیشن شو ہے۔ اب یہ فقرہ ذہن میں رکھنا، ہاں، کہ اب میں وہاں جب ہم نے پرفارم کر لیا، ڈرامہ ہمارا ختم ہوا، تو کوئی 70-80-100 بندے ہمارے ارد، کوئی آٹوگراف لے رہا ہے، تصویر کھنچوا رہا ہے وغیرہ، وہ جمع ہو گیا۔ تو جناب ان میں ایک بزرگ بھی تھے، کوئی بلا مبالغہ کو 80 سال کے ہوں گے، تو وہ کہنے لگے کہ جناب آپ کا ڈرامہ تو بہت
कमाल है, इंडिया उसे टच भी नहीं कर सकता। अच्छा। तो मैंने कहा कि जी अब भी, तो कहने लगे कि जी अब भी तुम बहुत अच्छा है और ये है फलाना, और तारीफें की। मैंने फिर कहा अब भी, जब मैंने 2-3 बार अब भी कहा, वो तारीफें किए जा रहे थे, तो वो इरिटेट हो गए जो मैं करना चाह रहा था। अच्छा। कहने लगे कि आप अब भी क्यों कहे जा रहे हैं? अच्छा। मैं कहा मैं इसलिए अब भी कह रहा हूँ कि पाकिस्तान में तो हर बड़े शहर में जहाँ केबल है वहाँ स्टार प्लस देखा जाता है। तो वो उनके गुस्से से कान लाल हो गए, कहने लगे कि जी मैं लानत भेजता हूँ स्टार प्लस पे, वो ड्रामा नहीं है, वो फैशन शो है। अच्छा। यानी मैं इतना खुश हुआ कि ये मेरे जैसे ज़बान बोल रहे हैं ये साहब। जी बिल्कुल। तो इस हालत में भी जबकि हमें सेट पे स्क्रिप्ट मिलता है, हमें सोचने समझने का मौका नहीं मिलता कि उसकी डिटेल्स हम तलाश करें और वहीं आ जाए, देर चलें जी प्लीज़ आ जाए, ये हो रहा होता है। तो हम उसमें कैसे रंग डाल सकते हैं? फिर भी हमारा ड्रामा उनसे वाकई अफजल है, बरतर है। अरे भगवान, तुझे पता है कि निचले सुर बहुत मुश्किल होते हैं। कभी राग रागनी की मिसाल मत देना। आदमी जितना सांस के तराजू में तुलता जाता है, उतना ही समंदर की बेबस लहरों पे चला जाता है। एक तो आपकी बातें मेरी समझ में नहीं आती। समझने की कोशिश भी मत करना। तो फिर खुद ही बता दे कि रिश्ता किधर से आएगा। गुणी लोगों का यही तो एक मसला होता है। तो बहुत दुआएं, थैंक यू वेरी मच। आपकी राय का इंतजार रहेगा। खुदा हाफिज। खुदा।